अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। वीनस सियारा यानी ज़ोहरा प्लैनेट जो कि गुज़िश्ता कुछ अरसे से हालत रुज्जत में था, अब 20 अप्रैल को अपना रुज्जत का वक्त गुजारने के बाद पाइसेस ज़ोडिक साइन में दूसरी बार शर्फ पे आ रहा है। वीनस का शर्फ आपकी रूहानी अमूर यानी स्पिरिचुअलिटी के घर में अमल पजीर होने वाला है, जो आपकी स्पिरिचुअल लाइफ में एक इनकलाबी सूरत हाल पैदा कर सकता है। गो कि ये सूरत हाल मुख्तसर मुद्दत और सिर्फ 10 दिनों के लिए होगी, लेकिन आप इस मुख्तसर ड्यूरेशन में कई सालों का सफ़र तय कर सकते हैं और अपनी बुलंद रूहानी सूरत हाल से इंजॉय कर सकते हैं। वीनस जो कि आपके मोहब्बत और दौलत का सियारा है, लिहाजा रूहानी अमूर के घर में आपके लिए दीगर कैसे फ़वाइद का बाइस बन सकता है। अगर आपका ज़ोडिक साइन कैंसर है और आप ज़ोहरा के इस मुख्तसर मगर फ़ायदामंद शर्फ के असरात के हवाले से एस्ट्रोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मोजिस कैंसर ख़वातीनों हज़रात, 20 अप्रैल से ज़ोहरा एक मुख्तसर मुद्दत के लिए में दूसरी मरतबा अपनी शर्फ की मंजिल पर आ रहा है। ज़ोहरा इससे पहले जनवरी के माह में पाइसेस ज़ोडिक साइन में अपनी शर्फ याफ्ता एनर्जीज में रहा है, लेकिन उसके बाद फिर आपके बुर्ज में आने पर वीनस की गर्दिश उल्टी हो गई थी। वीनस होके आपके बुर्ज में रेट्रोग्रेड हुआ था, लेकिन पीछे हटते हटते रुज्जत की हालत में पाइसेस ज़ोडिक साइन में री एंटर हो गया था। अब 20 अप्रैल को वीनस आपकी रूहानी जिंदगी के घर में एक इनकलाबी सूरत हाल पैदा करने के लिए आ रहा है। ज़ोहरा सियारा यानी वीनस प्लैनेट 20 से 30 अप्रैल तक अब एक बार फिर बुर्ज हौत में अपना फॉरवर्ड मोशन जारी करेगा, जिसे आप अपनी रूहानी ज़िंदगी में एक बार फिर अपने अरूज पर पहुंच सकते हैं। ज़ोहरा आपके दौलत और मोहब्बत के मामलात का सियारा है, जो पाइसेस ज़ोडिक साइन में हमेशा अपनी एनर्जीज को भरपूर फैलाता है। ज़ोहरा मोहब्बत और खूबसूरती के साथ साथ दिली जज्बात और ख्वाहिशात को डेडिकेट करता है। रूहानी शर्फ में 20 से 30 अप्रैल तक आपको रूहानी अमाल में दिलचस्पी देगा। आप शायद इन 10 दिनों में हर चीज़ से ज़्यादा खुद में इन्वॉल्व रहेंगे। वीनस का शर्फ आपको रूहानियत से गहरा लगाव अता करने का काम करेगा। आप किसी रूहानी उस्ताद, किसी रूहानी रहनुमा या किसी स्पिरिचुअल हस्ती के करीब पाए जा सकते हैं। इसके अलावा आपके जज्बात और इमोशंस में हम आंगी और सुकून आएगा। आपके जायचे के चौथे घर से 18 अप्रैल को आपका रूलर मरीख यानी मार्स अपना हदूद ख़त्म करेगा, जिससे आपके अंदर मौजूद बेचैनियों और जज्बाती उलझाव का खात्मा आएगा। आपकी बेकरारियां ख़त्म होंगी और आपको करार मिलेगा। अपने जज्बात में आप एक मर्तबा फिर खूबसूरती को पनपता देखेंगे। वीनस का शर्फ आपको दिल में मौजूद बहुत सारी बदगुमानियों को ख़त्म करने में मदद देगा। आपके अंदर जो चीज़ें एक फांस की तरह अटक चुकी हैं, आपको जो खदशात हैं और जो अंदेशे फ्यूचर और मुस्तकबिल के हवाले से आप महसूस करते हैं, वो ख़त्म होते दिखाई देंगे। वीनस आपको बुरे ख्वाबों से छुटकारा दिलवाने के साथ साथ ना समझ आने वाले कुदरती इशारों को समझने में मदद देगा। अगर आप किसी एक रास्ते को चूज करने के लिए डिफरेंट रास्तों को जांच रहे हैं तो 20 अप्रैल गोया आपकी तलाश का आखिरी दिन हो सकता है। आपके भटकने का खात्मा होगा और किसी फाइनल डेस्टिनेशन तक पहुंचने के लिए नए तजुर्बात करने का अमल अपने इख्तिताम तक पहुंच सकता है। वीनस के असरात और एनर्जीज 20 से 30 अप्रैल तक आपको न सिर्फ अपने जज्बात को समझने में मदद देने वाली होगी, बल्कि आप में ऐसी सलाहियतें खुलकर आ सकती हैं कि आप दूसरों के जज्बात, खसूसन फैमिली मेंबर्स और वालिदैन के जज्बात को भी समझने के काबिल होंगे। वीनस का शर्फ आप में छठी हिंस और पोशीदा निगाहों को बेदार करेगा। आप अपने सोए हुए जज्बात को जागता हुआ महसूस कर सकते हैं। आप में जो हकीकत से मुंसलिक जो ख्वाहिशात हैं, 20 से 30 अप्रैल तक के दिनों में वो ख्वाहिशात अपने अरूज तक पहुंच सकती हैं। आपके अंदर दुनिया की मोहब्बत कम हो सकती है और आप बामानी और बामकसद चीज़ों की तरफ बढ़ते मालूम होंगे। ज़ोहरा का शर्फ आपको अपनी रूहानी जिंदगी की तरफ मुतवज्जो करेगा। यूँ तो 20 अप्रैल तक एरिस में सूरज का शर्फ चल रहा है, जो 20 अप्रैल तक आपको एक नया चाम और खूबसूरती बख्श रहा है और आप अपनी ज़ाहिरी खूबसूरती और दिलकशी की तरफ मुतवज्जो हैं। सूरज 25 मार्च से एरिस में मौजूद है, जो 25 अप्रैल तक आपकी ज़ाती ज़िंदगी में आला किस्म के डिसीजंस लेने और अपने मामलात में लीड करने वाला बनाएगा। सूरज के शर्फ की वजह से 25 अप्रैल तक आप जिंदगी की लज्जतों से लुत्फ़ अंदोज़ होंगे।
آپ کی شہرت، عزت اور مقام و مرتبے میں اضافہ ہوگا۔ 20 اپریل کے بعد آپ کی ذاتی زندگی کے گھر پر نیپچون اور مرکری کا قبضہ ہوگا اور 30 اپریل کو زہرہ کے شرف کے خاتمے کے بعد وینس کمزور انرجیز لے کر آپ کے اپنے برج میں آ جائے گا، جو آپ کے لیے آنے والے کئی برس خاصے اہم رہیں گے، جن میں آپ ذاتی طور پر کئی طرح کے خطرات سے بھی دوچار ہو سکتے ہیں۔ نیپچون کا آپ کے اپنے برج میں قیام اس بات کی طرف متوجہ کرتا ہے کہ آپ کی پرسنل لائف میں ایک ہیجان خیزی والی صورتحال پیدا ہونے والی ہے۔ ان کلیئر اور غیر واضح خیالات آپ پر غالب آ سکتے ہیں۔ نیپچون کی انرجیز کے ساتھ 25 مئی کو زحل کی انرجیز بھی شامل ہوں گی۔ زحل یعنی سیٹرن پلانٹ آئندہ 2.5 برس 25 مئی کے بعد سے آپ کے اپنے بروج میں نیپچون کے ہمراہ گزارے گا، لہٰذا آنے والے چند سال آپ کی زندگی کو ظاہری طور پر تھوڑا پیچیدہ، چیلنجنگ اور کمپلیکس کر سکتے ہیں۔ آپ کو دھوکوں اور مخالفتوں کا سامنا ہو سکتا ہے۔ آپ کی شخصیت اور آپ کی پرسنالٹی میں پرسراریت اور سسپیشیس صورتحال ابھر سکتی ہے۔ 25 مئی سے سیٹرن کی آپ کی برج میں موجودگی گو کہ آپ کو مخالفتوں کا مقابلہ کرنے کی ہمت دے گی، لیکن واضح رہے کہ نیپچون آپ کو زندگی میں ایسی صورتحال میں دھکیل سکتا ہے اور ایسے لوگوں سے بھی ملوا سکتا ہے جو بد اخلاق اور بد ذوق ہوں۔ آپ کے لیے کوئی اہم فیصلہ کرنا اگلے چند برسوں میں خاصا مشکل دکھائی دیتا ہے، یقیناً جب آدمی بہتر طور پر سٹینڈ نہ کر رہا ہو تو وہ مسائل یا ایشوز کو فگر آؤٹ یا فکس نہیں کر سکتا۔ آپ کو اپنے نام، عزت و آبرو اور مقام و مرتبے کے حوالے سے اگلے چند سالوں میں خاصی محنت کے ساتھ ساتھ خاصا محتاط رہ کر چلنا فائدہ دلوا سکتا ہے۔ آپ کو اہم کانہ غلطیاں اور منفی جذبات سے گریز کرنا ہوگا۔ نیپچون اور سیٹرن آپ کے برج میں آئندہ کئی سالوں میں گردش پذیر رہیں گے۔ آپ کی شخصیت کو ایک ڈائیورس شخصیت بنا کر پیش کر سکتے ہیں۔ آپ کو ڈسپلن اور نظم و ضبط کا خیال رکھنے کی ضرورت ہوگی۔ البتہ اگر ہم صرف وینس کے شرف کی بات کریں تو 20 سے 30 اپریل تک کا وقت وینس کے شرف کا وقت ہوگا، جو آپ کو باطنی طور پر پاورفل کرے گا۔ آپ کی روحانی سٹرینتھ بڑھے گی، آپ خوبصورت اور دل فریب خواب دیکھیں گے۔ ایسے کینسیرین افراد جو ان دنوں برے خواب دیکھ رہے ہیں، آپ کو برے خوابوں سے چھٹکارا ملے گا اور آپ اپنے آپ میں ایک سکون، پیس اور سیٹسفیکشن محسوس کریں گے۔ بیرونی حالات جیسے بھی ہوئے، آپ کے دل کو ایک آسرا اور غیبی قسم کی سپورٹ ملے گی۔ آنے والے وقت میں نیپچون مکمل طور پر جب آپ کے برج پر کنٹرول سنبھال لے گا تو آپ کے عقائد اور ڈسپلن میں بھی غیر واضح اور غیر معمولی بدلاؤ پیدا ہوگا، لہٰذا زہرہ کی شرف کی ڈیوریشن میں آپ ان لکی لوگوں میں شمار کیے جا سکتے ہیں جنہیں دل کی طہارت اور پاکیزگی ملے گی۔ آپ کے اندر چھپے ہوئے دکھ اور غم ختم ہوں گے، آپ میں درگزر کرنے، ٹالریٹ کرنے اور معاف کرنے کی صلاحیت آئے گی۔ آپ اپنے اور لوگوں کی عیبوں کی پردہ پوشی کرتے ہوئے دکھائی دے سکتے ہیں۔ آپ کے اخلاص اور خلوص میں اضافہ ہوگا۔ زہرہ کا شرف آپ کو روحانی معاملات میں بہتر ہونے کی صلاحیت دے گا۔ ان دنوں روحانی اعمال اور ورد و وظائف آپ کے لیے پر اثر ہو سکتے ہیں اور آپ کی روحانی طاقت کو مزید میچور کر سکتے ہیں۔ یہ مختصر سے دن آپ کو اپنے جذبات میں کنٹرول دینے کے ساتھ ساتھ آپ کو بدگمانیوں سے بھی دور کریں گے۔ ان دنوں میں آپ حسد، تکبر، خود نمائی اور خود ثنائی سے دور رہیں گے۔ آپ کے روپے، پیسے اور مالی فکروں میں کمی آئے گی۔ اس کے علاوہ والدین سے فوائد کا اصول، گھریلو زندگی کے معاملات میں صبر و تحمل سے حل کرنے، پسندیدہ چیزوں کے حصول، اور اگر آپ شادی شدہ ہیں تو سسرالی زندگی میں ہم آہنگی اور انڈرسٹینڈنگ پیدا کرنے کے لیے بھی یہ وقت خاص سمجھا جاتا ہے۔ کینسیرین خواتین کے لیے یہ وقت خصوصی گھر سے لگاؤ کا وقت ہوگا۔ آپ کی گھر سے محبت بڑھے گی۔ آپ گھر کو مزید خوبصورت اور دلکش بنانے کے موڈ میں دکھائی دے سکتی ہیں۔ اہل خانہ اور فیملی سے آپ کو توجہ اور پیار ملے گا۔ کینسیرین افراد جو شادی شدہ ہیں، آپ کے لائف پارٹنر کے مالی معاملات کے حوالے سے یہ وقت بہتری اور اضافہ دلوانے کا باعث بن سکتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کے دل میں پاکیزگی اور طہارت آپ کو دوسروں کے معاملات کو سمجھنے اور اہمیت دینے کا درس دے گی۔ زہرہ کا شرف آپ کو انصاف، مساوات یعنی ایکویلٹی کے قریب کرے گا۔ آپ ظلم و زیادتی، جبر اور بائی فورس چیزوں کے نفاذ کے بجائے آرام و سکون اور سیٹسفائی طریقے سے معاملات کو حل کرنے کے موڈ میں دکھائی دے سکتے ہیں۔ زہرہ کا 20 سے 30 اپریل تک کا شرف ایک ایسا وقت ہوگا جس میں آپ روحانی دنیا میں اپنا نام اور مقام و مرتبہ پیدا کرنے کے ساتھ ساتھ نئے روحانی اصولوں کو جاننے اور اپنی اگلی زندگی کے لیے توشہ اکٹھا کرنے کی طرف بڑھ سکتے ہیں۔ یہ وہ وقت ہوگا جب آپ موت کے خوف سے آزاد دکھائی دے سکتے ہیں، بلکہ شہادت اور قربانی کے جذبے آپ پر غالب آئیں گے۔ گویا آپ دنیا پرستی سے خاصے دور اور حقیقتوں کو تسلیم کرنے والے اور ریالٹی کے قریب رہنے والے لوگوں میں شمار ہو سکتے ہیں۔ آپ کے لیے 10 جون کو جوپیٹر کا شرف بھی
आपकी स्पिरिचुअल लाइफ में एक इनकलाबी सूरत-हाल पैदा कर सकता है और एक रेवोल्यूशनरी चेंज ला सकता है। मुश्तरी यानी जुपिटर 10 जून को शर्फ पर आएगा और आपका रूहानी जिंदगी का रूलर होने के नाते आपके पास रूहानी मामलात में और आपके लिए बड़ा मददगार साबित होगा। मोअज़्ज़िज़ कैंसेरियन ख़वातीनो हज़रात, आपको मालूम होना चाहिए इंसान जिन लोगों के साथ उठता बैठता है और जिन लोगों की गैदरिंग में रहता है वो लोग और माहौल इंसान की तबीयत, मिजाज और शख्सियत में सराहियत कर जाते हैं। आइंदा आने वाले वक्त में आपको साहिबे ईमान और पुरखुलूस लोगों के करीब रहना चाहिए ताकि आप मुस्बत रविश पर बरकरार रहें, अपना और अपने साथ के लोगों का भरपूर ख्याल रखें। वीनस सियारा यानी ज़ोहरा प्लैनेट जो कि गुज़िश्ता कुछ अरसे से हालत रुज्जत में था, अब 20 अप्रैल को अपना रुज्जत का वक्त गुजारने के बाद पाइसेस ज़ोडिक साइन में दूसरी बार शर्फ पे आ रहा है। वीनस का शर्फ आपकी रूहानी अमूर यानी स्पिरिचुअलिटी के घर में अमल पजीर होने वाला है, जो आपकी स्पिरिचुअल लाइफ में एक इनकलाबी सूरत हाल पैदा कर सकता है। गो कि ये सूरत हाल मुख्तसर मुद्दत और सिर्फ 10 दिनों के लिए होगी, लेकिन आप इस मुख्तसर ड्यूरेशन में कई सालों का सफ़र तय कर सकते हैं और अपनी बुलंद रूहानी सूरत हाल से इंजॉय कर सकते हैं। वीनस जो कि आपके मोहब्बत और दौलत का सियारा है, लिहाजा रूहानी अमूर के घर में आपके लिए दीगर कैसे फवाइद का बाइस बन सकता है। अगर आपका ज़ोडिएक साइन लियो है और आप ज़ोरा के इस मुख्तसर मगर फ़ायदामंद शर्फ के असरात के हवाले से एस्ट्रोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मोअज़्ज़िज़ लियो ख़वातीनो हज़रात, 20 अप्रैल से ज़ोरा एक मुख्तसर मुद्दत के लिए दूसरी मरतबा अपनी शर्फ की मंजिल पर आ रहा है। ज़ोरा इससे पहले जनवरी के माह में पाइसेस ज़ोडिक साइन में अपनी शर्फ याफ्ता एनर्जीज में रहा है, लेकिन उसके बाद फिर आपके बुर्ज में आने पर वीनस की गर्दिश उल्टी हो गई थी। वीनस को के आपके बुर्ज में रेट्रोग्रेड हुआ था, लेकिन पीछे हटते हटते रुज्जत की हालत में पाइसेस ज़ोडिक साइन में री एंटर हो गया था। अब 20 अप्रैल को वीनस आपकी रूहानी जिंदगी के घर में एक इनकलाबी सूरत हाल पैदा करने के लिए आ रहा है। ज़ोहरा सियारा यानी वीनस प्लैनेट 20 से 30 अप्रैल तक अब एक बार फिर बुर्ज हौत में अपना फॉरवर्ड मोशन जारी करेगा, जिसे आप अपनी रूहानी जिंदगी में एक बार फिर अपने अरूज पर पहुंच सकते हैं। ज़ोहरा आपके दौलत और मोहब्बत के मामलात का सियारा है, जो पाइसेस ज़ोडिक साइन में हमेशा अपनी एनर्जीज को भरपूर फैलाता है। ज़ोहरा मोहब्बत और खूबसूरती के साथ साथ दिली जज्बात और ख्वाहिशात को डेडिकेट करता है। रूहानी शर्फ में 20 से 30 अप्रैल तक आपको रूहानी अमाल में दिलचस्पी देगा। आप शायद इन 10 दिनों में हर चीज़ से ज़्यादा खुद में इन्वॉल्व रहेंगे। वीनस का शर्फ आपको रूहानियत से गहरा लगाव अता करने का काम करेगा। आप किसी रूहानी उस्ताद, किसी रूहानी रहनुमा या किसी स्पिरिचुअल हस्ती के करीब पाए जा सकते हैं। इसके अलावा आपके जज्बात और इमोशंस में हमआंगी और सुकून आएगा। आपके जायचे के चौथे घर से 18 अप्रैल को आपका रूलर मरीख यानी मार्स अपना हदूद खत्म करेगा, जिससे आपके अंदर मौजूद बेचैनियों और जज्बाती उलझाव का खात्मा आएगा। आपकी बेकरारियां खत्म होंगी और आपको करार मिलेगा। अपने जज्बात में आप एक मर्तबा फिर खूबसूरती को पनपता देखेंगे। वीनस का शर्फ आपको दिल में मौजूद बहुत सारी बदगुमानियों को खत्म करने में मदद देगा। आपके अंदर जो चीजें एक फांस की तरह अटक चुकी हैं, आपको जो खदशात हैं और जो अंदेशे फ्यूचर और मुस्तकबिल के हवाले से आप महसूस करते हैं, वो खत्म होते दिखाई देंगे। वीनस आपको बुरे ख्वाबों से छुटकारा दिलवाने के साथ साथ ना समझ आने वाले कुदरती इशारों को समझने में मदद देगा। अगर आप किसी एक रास्ते को चूज करने के लिए डिफरेंट रास्तों को जांच रहे हैं तो 20 अप्रैल गोया आपकी तलाश का आखिरी दिन हो सकता है। आपके भटकने का खात्मा होगा और किसी फाइनल डेस्टिनेशन तक पहुंचने के लिए नए तजुर्बात करने का अमल अपने इख्तिताम तक पहुंच सकता है। वीनस के असरात और एनर्जी 20 से 30 अप्रैल तक आपको न सिर्फ अपने जज्बात को समझने में मदद देने वाली होगी, बल्कि आप में ऐसी सलाहियतें खुलकर आ सकती हैं कि आप दूसरों के जज्बात, खसूसन फैमिली मेंबर्स और वालिदैन के जज्बात को भी समझने के काबिल होंगे। वीनस का शर्फ आप में छठी हिंस और पोशीदा निगाहों को बेदार करेगा। आप अपने सोए हुए जज्बात को जागता हुआ महसूस कर सकते हैं। आप में जो हकीकत से मुंसलिक जो ख्वाहिशात हैं, 20 से 30 अप्रैल तक के दिनों में वो ख्वाहिशात अपने अरूज तक पहुंच सकती हैं।
آپ کے اندر دنیا کی محبت کم ہو سکتی ہے اور آپ بامانی اور بامقصد چیزوں کی طرف بڑھتے معلوم ہوں گے۔ زہرہ کا شرف آپ کو اپنی روحانی زندگی کی طرف متوجہ کرے گا۔ یوں تو 20 اپریل تک ایریس میں سورج کا شرف چل رہا ہے جو 20 اپریل تک آپ کو ایک نیا چام اور خوبصورتی بخش رہا ہے اور آپ اپنی ظاہری خوبصورتی اور دلکشی کی طرف متوجہ ہیں۔ سورج 25 مارچ سے ایریس میں موجود ہے جو 25 اپریل تک آپ کی ذاتی زندگی میں اعلیٰ قسم کے ڈیسیجنز لینے اور اپنے معاملات میں لیڈ کرنے والا بنائے گا۔ سورج کے شرف کی وجہ سے 25 اپریل تک آپ زندگی کی لذتوں سے لطف اندوز ہوں گے۔ آپ کی شہرت، عزت اور مقام و مرتبے میں اضافہ ہوگا۔ 20 اپریل کے بعد آپ کی ذاتی زندگی کے گھر پر نیپچون اور مرکری کا قبضہ ہوگا اور 30 اپریل کو زہرہ کے شرف کے خاتمے کے بعد وینس کمزور انرجیز لے کر آپ کے اپنے برج میں آ جائے گا، جو آپ کے لیے آنے والے کئی برس خاصے اہم رہیں گے، جن میں آپ ذاتی طور پر کئی طرح کے خطرات سے بھی دوچار ہو سکتے ہیں۔ نیپچون کا آپ کے اپنے برج میں قیام اس بات کی طرف متوجہ کرتا ہے کہ آپ کی پرسنل لائف میں ایک ہیجان خیزی والی صورتحال پیدا ہونے والی ہے۔ ان کلیئر اور غیر واضح خیالات آپ پر غالب آ سکتے ہیں۔ نیپچون کی انرجیز کے ساتھ 25 مئی کو زحل کی انرجیز بھی شامل ہوں گی۔ زحل یعنی سیٹرن پلانٹ آئندہ 2.5 برس 25 مئی کے بعد سے آپ کے اپنے بروج میں نیپچون کے ہمراہ گزارے گا، لہٰذا آنے والے چند سال آپ کی زندگی کو ظاہری طور پر تھوڑا پیچیدہ، چیلنجنگ اور کمپلیکس کر سکتے ہیں۔ آپ کو دھوکوں اور مخالفتوں کا سامنا ہو سکتا ہے۔ آپ کی شخصیت اور آپ کی پرسنالٹی میں پرسراریت اور سسپیشیس صورتحال ابھر سکتی ہے۔ 25 مئی سے سیٹرن کی آپ کی برج میں موجودگی گو کہ آپ کو مخالفتوں کا مقابلہ کرنے کی ہمت دے گی، لیکن واضح رہے کہ نیپچون آپ کو زندگی میں ایسی صورتحال میں دھکیل سکتا ہے اور ایسے لوگوں سے بھی ملوا سکتا ہے جو بد اخلاق اور بد ذوق ہوں۔ آپ کے لیے کوئی اہم فیصلہ کرنا اگلے چند برسوں میں خاصا مشکل دکھائی دیتا ہے، یقیناً جب آدمی بہتر طور پر سٹینڈ نہ کر رہا ہو تو وہ مسائل یا ایشوز کو فگر آؤٹ یا فکس نہیں کر سکتا۔ آپ کو اپنے نام، عزت و آبرو اور مقام و مرتبے کے حوالے سے اگلے چند سالوں میں خاصی محنت کے ساتھ ساتھ خاصا محتاط رہ کر چلنا فائدہ دلوا سکتا ہے۔ آپ کو اہم کانہ غلطیاں اور منفی جذبات سے گریز کرنا ہوگا۔ نیپچون اور سیٹرن آپ کے برج میں آئندہ کئی سالوں میں گردش پذیر رہیں گے۔ آپ کی شخصیت کو ایک ڈائیورس شخصیت بنا کر پیش کر سکتے ہیں۔ آپ کو ڈسپلن اور نظم و ضبط کا خیال رکھنے کی ضرورت ہوگی۔ البتہ اگر ہم صرف وینس کے شرف کی بات کریں تو 20 سے 30 اپریل تک کا وقت وینس کے شرف کا وقت ہوگا جو آپ کو باطنی طور پر پاورفل کرے گا۔ آپ کی روحانی سٹرینتھ بڑھے گی، آپ خوبصورت اور دل فریب خواب دیکھیں گے۔ ایسے لیو افراد جو ان دنوں برے خواب دیکھ رہے ہیں، آپ کو برے خوابوں سے چھٹکارا ملے گا اور آپ اپنے آپ میں ایک سکون، پیس اور سیٹسفیکشن محسوس کریں گے۔ بیرونی حالات جیسے بھی ہوئے، آپ کے دل کو ایک آسرا اور غیبی قسم کی سپورٹ ملے گی۔ آنے والے وقت میں نیپچون مکمل طور پر جب آپ کے برج پر کنٹرول سنبھال لے گا تو آپ کے عقائد اور ڈسپلن میں بھی غیر واضح اور غیر معمولی بدلاؤ پیدا ہوگا، لہٰذا زہرہ کی شرف کی ڈیوریشن میں آپ ان لکی لوگوں میں شمار کیے جا سکتے ہیں جنہیں دل کی طہارت اور پاکیزگی ملے گی۔ آپ کے اندر چھپے ہوئے دکھ اور غم ختم ہوں گے، آپ میں درگزر کرنے، ٹالریٹ کرنے اور معاف کرنے کی صلاحیت آئے گی۔ آپ اپنے اور لوگوں کی عیبوں کی پردہ پوشی کرتے ہوئے دکھائی دے سکتے ہیں۔ آپ کے اخلاص اور خلوص میں اضافہ ہوگا۔ زہرہ کا شرف آپ کو روحانی معاملات میں بہتر ہونے کی صلاحیت دے گا۔ ان دنوں روحانی اعمال اور ورد و وظائف آپ کے لیے پر اثر ہو سکتے ہیں اور آپ کی روحانی طاقت کو مزید میچور کر سکتے ہیں۔ یہ مختصر سے دن آپ کو اپنے جذبات میں کنٹرول دینے کے ساتھ ساتھ آپ کو بدگمانیوں سے بھی دور کریں گے۔ ان دنوں میں آپ حسد، تکبر، خود نمائی اور خود سنائی سے دور رہیں گے۔ آپ کے روپے، پیسے اور مالی فکروں میں کمی آئے گی۔ اس کے علاوہ والدین سے فوائد کا اصول، گھریلو زندگی کے معاملات میں صبر و تحمل سے حل کرنے، پسندیدہ چیزوں کے حصول، اور اگر آپ شادی شدہ ہیں تو سسرالی زندگی میں ہم آہنگی اور انڈرسٹینڈنگ پیدا کرنے کے لیے بھی یہ وقت خاص سمجھا جاتا ہے۔ لیو خواتین کے لیے یہ وقت خصوصی گھر سے لگاؤ کا وقت ہوگا۔ آپ کی گھر سے محبت بڑھے گی۔ آپ گھر کو مزید خوبصورت اور دلکش بنانے کے موڈ میں دکھائی دے سکتی ہیں۔ اہل خانہ اور فیملی سے آپ کو توجہ اور پیار ملے گا۔ لیو افراد جو شادی شدہ ہیں، آپ کے لائف پارٹنر کے مالی معاملات کے حوالے سے یہ وقت بہتری اور اضافہ دلوانے کا باعث بن سکتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کے دل میں پاکیزگی اور طہارت آپ کو دوسروں کے معاملات کو سمجھنے اور اہمیت دینے کا درس دے گی۔
زہرہ کا شرف آپ کو انصاف، مساوات یعنی ایکویلٹی کے قریب کرے گا۔ آپ ظلم و زیادتی، جبر اور بائی فورس چیزوں کے نفاذ کے بجائے آرام و سکون اور سیٹسفائی طریقے سے معاملات کو حل کرنے کے موڈ میں دکھائی دے سکتے ہیں۔ زہرہ کا 20 سے 30 اپریل تک کا شرف ایک ایسا وقت ہوگا جس میں آپ روحانی دنیا میں اپنا نام اور مقام و مرتبہ پیدا کرنے کے ساتھ ساتھ نئے روحانی اصولوں کو جاننے اور اپنی اگلی زندگی کے لیے توشہ اکٹھا کرنے کی طرف بڑھ سکتے ہیں۔ یہ وہ وقت ہوگا جب آپ موت کے خوف سے آزاد دکھائی دے سکتے ہیں، بلکہ شہادت اور قربانی کے جذبے آپ پر غالب آئیں گے۔ گویا آپ دنیا پرستی سے خاصے دور اور حقیقتوں کو تسلیم کرنے والے اور ریالٹی کے قریب رہنے والے لوگوں میں شمار ہو سکتے ہیں۔ آپ کے لیے 10 جون کو جوپیٹر کا شرف بھی آپ کی اسپرچل لائف میں ایک انقلابی صورتحال پیدا کر سکتا ہے اور ایک ریولیوشنری چینج لا سکتا ہے۔ مشتری یعنی جوپیٹر 10 جون کو شرف پر آئے گا اور آپ کا روحانی زندگی کا رولر ہونے کے ناطے آپ کے پاس روحانی معاملات میں اور آپ کے لیے بڑا مددگار ثابت ہوگا۔ موزس لیو خواتین و حضرات، آپ کو معلوم ہونا چاہیے انسان جن لوگوں کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہے اور جن لوگوں کی گیدرنگ میں رہتا ہے، وہ لوگ اور ماحول انسان کی طبیعت، مزاج اور شخصیت میں سرایت کر جاتے ہیں۔ آئندہ آنے والے وقت میں آپ کو صاحب ایمان اور پرخلوص لوگوں کے قریب رہنا چاہیے تاکہ آپ مثبت روش پر برقرار رہیں، اپنا اور اپنے ساتھ کے لوگوں کا بھرپور خیال رکھیں۔ خدا آپ کا حامی اور ناصر ہو۔ وینس سیارہ یعنی زہرہ پلینٹ، جو کہ گزشتہ کچھ عرصے سے حالت رجت میں تھا، اب 20 اپریل کو اپنا رجت کا وقت گزارنے کے بعد پائسس زوڈک سائن میں دوسری بار شرف پہ آ رہا ہے۔ وینس کا شرف آپ کی روحانی امور یعنی اسپرچولیٹی کے گھر میں عمل پذیر ہونے والا ہے، جو آپ کی اسپرچل لائف میں ایک انقلابی صورتحال پیدا کر سکتا ہے۔ گو کہ یہ صورتحال مختصر مدت اور صرف 10 دنوں کے لیے ہوگی، لیکن آپ اس مختصر ڈوریشن میں کئی سالوں کا سفر طے کر سکتے ہیں اور اپنی بلند روحانی صورتحال سے انجوائے کر سکتے ہیں۔ وینس جو کہ آپ کے محبت اور دولت کا سیارہ ہے، لہٰذا روحانی امور کے گھر میں آپ کے لیے دیگر کیسے فوائد کا باعث بن سکتا ہے۔ اگر آپ کا زوڈیک سائن ورگو ہے اور آپ زہرہ کے اس مختصر مگر فائدہ مند شرف کے اثرات کے حوالے سے اسٹرولوجیکل پوائنٹ آف ویو جاننا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیں، اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ موزس ورگو خواتین و حضرات، 20 اپریل سے زہرہ ایک مختصر مدت کے لیے میں دوسری مرتبہ اپنی شرف کی منزل پر آ رہا ہے۔ زہرہ اس سے پہلے جنوری کے ماہ میں پائسس زوڈک سائن میں اپنی شرف یافتہ انرجیز میں رہا ہے، لیکن اس کے بعد پھر آپ کے برج میں آنے پر وینس کی گردش الٹی ہو گئی تھی۔ وینس ہو کے آپ کے برج میں ریٹروگریڈ ہوا تھا، لیکن پیچھے ہٹتے ہٹتے رجت کی حالت میں پائسس زوڈک سائن میں ری انٹر ہو گیا تھا۔ اب 20 اپریل کو وینس آپ کی روحانی زندگی کے گھر میں ایک انقلابی صورتحال پیدا کرنے کے لیے آ رہا ہے۔ زہرہ سیارہ یعنی وینس پلینٹ 20 سے 30 اپریل تک اب ایک بار پھر برج حوت میں اپنا فارورڈ موشن جاری کرے گا، جسے آپ اپنی روحانی زندگی میں ایک بار پھر اپنے عروج پر پہنچ سکتے ہیں۔ زہرہ آپ کے دولت اور محبت کے معاملات کا سیارہ ہے، جو پائسس زوڈک سائن میں ہمیشہ اپنی انرجیز کو بھرپور پھیلاتا ہے۔ زہرہ محبت اور خوبصورتی کے ساتھ ساتھ دلی جذبات اور خواہشات کو ڈیڈیکیٹ کرتا ہے۔ روحانی شرف میں 20 سے 30 اپریل تک آپ کو روحانی اعمال میں دلچسپی دے گا۔ آپ شاید ان 10 دنوں میں ہر چیز سے زیادہ خود میں انوالو رہیں گے۔ وینس کا شرف آپ کو روحانیت سے گہرا لگاؤ عطا کرنے کا کام کرے گا۔ آپ کسی روحانی استاد، کسی روحانی رہنما یا کسی اسپرچل ہستی کے قریب پائے جا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کے جذبات اور ایموشنز میں ہم آہنگی اور سکون آئے گا۔ آپ کے ذائچے کے چوتھے گھر سے 18 اپریل کو آپ کا رولر مریخ یعنی مارس اپنا حدود ختم کرے گا، جس سے آپ کے اندر موجود بے چینیوں اور جذباتی الجھاؤ کا خاتمہ آئے گا۔ آپ کی بے قراریاں ختم ہوں گی اور آپ کو قرار ملے گا۔ اپنے جذبات میں آپ ایک مرتبہ پھر خوبصورتی کو پنپتا دیکھیں گے۔ وینس کا شرف آپ کو دل میں موجود بہت ساری بدگمانیوں کو ختم کرنے میں مدد دے گا۔ آپ کے اندر جو چیزیں ایک پھانس کی طرح اٹک چکی ہیں، آپ کو جو خدشات ہیں اور جو اندیشے فیوچر اور مستقبل کے حوالے سے آپ محسوس کرتے ہیں، وہ ختم ہوتے دکھائی دیں گے۔ وینس آپ کو برے خوابوں سے چھٹکارا دلوانے کے ساتھ ساتھ نہ سمجھ آنے والے قدرتی اشاروں کو سمجھنے میں مدد دے گا۔
अगर आप किसी एक रास्ते को चूज करने के लिए डिफरेंट रास्तों को जांच रहे हैं तो 20 अप्रैल गोया आपकी तलाश का आखिरी दिन हो सकता है। आपके भटकने का खात्मा होगा और किसी फाइनल डेस्टिनेशन तक पहुंचने के लिए नए तजुर्बात करने का अमल अपने इख्तिताम तक पहुंच सकता है। वीनस के असरात और एनर्जीज 20 से 30 अप्रैल तक आपको न सिर्फ अपने जज्बात को समझने में मदद देने वाली होगी, बल्कि आप में ऐसी सलाहियतें खुलकर आ सकती हैं कि आप दूसरों के जज्बात, खसूसन फैमिली मेंबर्स और वालिदैन के जज्बात को भी समझने के काबिल होंगे। वीनस का शर्फ आप में छठी हिंस और पोशीदा निगाहों को बेदार करेगा। आप अपने सोए हुए जज्बात को जागता हुआ महसूस कर सकते हैं। आप में जो हकीकत से मुंसलिक जो ख्वाहिशात हैं 20 से 30 अप्रैल तक के दिनों में वो ख्वाहिशात अपनी अरूज तक पहुंच सकती हैं। आपके अंदर दुनिया की मोहब्बत कम हो सकती है और आप बामानी और बामकसद चीजों की तरफ बढ़ते मालूम होंगे। जोरा का शर्फ आपको अपनी रूहानी जिंदगी की तरफ मुतवज्जो करेगा। यूँ तो 20 अप्रैल तक एरिस में सूरज का शर्फ चल रहा है जो 20 अप्रैल तक आपको एक नया चाम और खूबसूरती बख्श रहा है और आप अपनी ज़ाहिरी खूबसूरती और दिलकशी की तरफ मुतवज्जो हैं। सूरज 25 मार्च से एरिस में मौजूद है जो 25 अप्रैल तक आपकी ज़ाती ज़िंदगी में आला किस्म के डिसीजंस लेने और अपने मामलात में लीड करने वाला बनाएगा। सूरज के शर्फ की वजह से 25 अप्रैल तक आप जिंदगी की लज्जतों से लुत्फ अंदोज होंगे। आपकी शोहरत, इज्जत और मकाम व मर्तबे में इजाफा होगा। 20 अप्रैल के बाद आपकी जाती जिंदगी के घर पर नेपच्यून और मरकरी का कब्जा होगा और 30 अप्रैल को जोरा के शर्फ के खात्मे के बाद वीनस कमजोर एनर्जीज लेकर आपके अपने बुर्ज में आ जाएगा। जो आपके लिए आने वाले कई बरस खासे अहम रहेंगे जिनमें आप जाती तौर पर कई तरह के खतरात से भी दो चार हो सकते हैं। नेपच्यून का आपके अपने बुर्ज में कयाम इस बात की तरफ मुतवज्जो करता है कि आपकी पर्सनल लाइफ में एक हिजान खेजी वाली सूरत हाल पैदा होने वाली है। अनक्लियर और गैर वाज़ेह ख्यालात आप पर गालिब आ सकते हैं। नेपच्यून की एनर्जीज के साथ 25 मई को जोहल की एनर्जीज भी शामिल होंगी। जोहल यानी सैटर्न प्लेनेट आइंदा 2.5 बरस 25 मई के बाद से आपके अपने बुरूज में नेपच्यून के हमरा गुजारेगा। लिहाजा आने वाले चंद साल आपकी जिंदगी को जाहिरी तौर पर थोड़ा पेचीदा, चैलेंजिंग और कॉम्प्लेक्स कर सकते हैं। आपको धोखों और मुखालफतों का सामना हो सकता है। आपकी शख्सियत और आपकी पर्सनैलिटी में पुरसरारियत और सस्पिशियस सूरत हाल उभर सकती है। 25 मई से सैटर्न की आपकी बुर्ज में मौजूदगी गो के आपको मुखालफतों का मुकाबला करने की हिम्मत देगी, लेकिन वाज़ेह रहे कि नेपच्यून आपको जिंदगी में ऐसी सूरत हाल में धकेल सकता है और ऐसे लोगों से भी मिलवा सकता है जो बद इखलाक और बद ज़ौक़ हों। आपके लिए कोई अहम फैसला करना अगले चंद बरसों में खासा मुश्किल दिखाई देता है। यकीनन जब आदमी बेहतर तौर पर स्टैंड ना कर रहा हो तो वो मसाइल या इश्यूज को फिगर आउट या फिक्स नहीं कर सकता। आपको अपने नाम, इज्जत व आबरू और मकाम व मर्तबे के हवाले से अगले चंद सालों में खासी मेहनत के साथ साथ खासा मोहतात रहकर चलना फायदा दिलवा सकता है। आपको अहम काना गलतियां और मनफी जज्बात से गुरेज करना होगा। नेपच्यून और सैटर्न आपके बुर्ज में आइंदा कई सालों में गर्दिश पजीर रहेंगे। आपकी शख्सियत को एक डाइवर्स शख्सियत बनाकर पेश कर सकते हैं। आपको डिसिप्लिन और नज़्म व ज़ब्त का ख्याल रखने की ज़रूरत होगी। अलबत्ता अगर हम सिर्फ वीनस के शर्फ की बात करें तो 20 से 30 अप्रैल तक का वक्त वीनस के शर्फ का वक्त होगा जो आपको बातनी तौर पर पावरफुल करेगा। आपकी रूहानी स्ट्रेंथ बढ़ेगी। आप खूबसूरत और दिल फरेब ख्वाब देखेंगे। ऐसे विरगो अफराद जो इन दिनों बुरे ख्वाब देख रहे हैं, आपको बुरे ख्वाबों से छुटकारा मिलेगा और आप अपने आप में एक सुकून, पीस और सेटिस्फेक्शन महसूस करेंगे। बैरूनी हालात जैसे भी हुए, आपके दिल को एक आसरा और गैबी किस्म की सपोर्ट मिलेगी। आने वाले वक्त में नेपच्यून मुकम्मल तौर पर जब आपके बुर्ज पर कंट्रोल संभाल लेगा तो आपके अकायद और डिसिप्लिन में भी गैर वाज़ेह और गैर मामूली बदलाव पैदा होगा। लिहाजा जोरा की शर्फ की ड्यूरेशन में आप उन लकी लोगों में शुमार किए जा सकते हैं जिन्हें दिल की तहारत और पाकीज़गी मिलेगी। आपके अंदर छुपे हुए दुख और गम खत्म होंगे। आप में दरगुजर करने, टॉलरेट करने और माफ करने की सलाहियत आएगी। आप अपने और लोगों की ऐबों की पर्दापोशी करते हुए दिखाई दे सकते हैं। आपके इखलास और खुलूस में इजाफा होगा। जोरा का शर्फ आपको रूहानी मामलात में बेहतर होने की सलाहियत देगा। इन दिनों रूहानी अमाल और विरदो वज़ाइफ आपके लिए पुरअसर हो सकते हैं और आपकी रूहानी ताकत को मजीद मैच्योर कर सकते हैं। ये मुख्तसर से दिन आपको अपने जज्बात में कंट्रोल देने के साथ साथ
آپ کو बदगुमानियों से भी दूर करेंगे। इन दिनों में आप हसद, तकब्बुर, खुद नुमाई और खुद सनाई से दूर रहेंगे। आपके रुपए, पैसे और माली फिक्रों में कमी आएगी। इसके अलावा वालिदैन से फवाइद का असूल, घरेलू जिंदगी के मामलात में सब्र और तहम्मुल से हल करने, पसंदीदा चीजों के हसूल, और अगर आप शादीशुदा हैं तो ससुराली जिंदगी में हम आंगी और अंडरस्टैंडिंग पैदा करने के लिए भी ये वक्त खास समझा जाता है। विरगो खवातीन के लिए ये वक्त खसूसी घर से लगाव का वक्त होगा। आपकी घर से मोहब्बत बढ़ेगी। आप घर को मजीद खूबसूरत और दिलकश बनाने के मूड में दिखाई दे सकती हैं। अहले खाना और फैमिली से आपको तवज्जो और प्यार मिलेगा। विरगो अफराद जो शादीशुदा हैं, आपके लाइफ पार्टनर के माली मामलात के हवाले से ये वक्त बेहतरी और इजाफा दिलवाने का बाइस बन सकता है। इसके अलावा आपके दिल में पाकीज़गी और तहारत आपको दूसरों के मामलात को समझने और अहमियत देने का दर्ज देगी। ज़ोरा का शर्फ आपको इंसाफ, मुसावात यानी इक्वलिटी के करीब करेगा। आप जुल्म, ज़्यादती, जबर और बाय फोर्स चीज़ों के नफाज के बजाय आराम और सुकून और सेटिस्फाई तरीके से मामलात को हल करने के मूड में दिखाई दे सकते हैं। ज़ोरा का 20 से 30 अप्रैल तक का शर्फ एक ऐसा वक्त होगा जिसमें आप रूहानी दुनिया में अपना नाम और मुकाम और मर्तबा पैदा करने के साथ साथ नए रूहानी असूलों को जानने और अपनी अगली जिंदगी के लिए तोशा इकट्ठा करने की तरफ बढ़ सकते हैं। ये वो वक्त होगा जब आप मौत के खौफ से आज़ाद दिखाई दे सकते हैं, बल्कि शहादत और कुर्बानी के जज्बे आप पर गालिब आएंगे। गोया आप दुनिया परस्ती से खासे दूर और हकीकतों को तस्लीम करने वाले और रियलिटी के करीब रहने वाले लोगों में शुमार हो सकते हैं। आपके लिए 10 जून को जुपिटर का शर्फ भी आपकी स्पिरिचुअल लाइफ में एक इनकलाबी सूरत हाल पैदा कर सकता है और एक रेवोल्यूशनरी चेंज ला सकता है। मुश्तरी यानी जुपिटर 10 जून को शर्फ पर आएगा और आपका रूहानी जिंदगी का रूलर होने के नाते आपके पास रूहानी मामलात में और आपके लिए बड़ा मददगार साबित होगा। मोज़िज़ विरगो ख़वातीनो हज़रात, आपको मालूम होना चाहिए इंसान जिन लोगों के साथ उठता बैठता है और जिन लोगों की गैदरिंग में रहता है, वो लोग और माहौल इंसान की तबीयत, मिजाज और शख्सियत में सरायत कर जाते हैं। आइंदा आने वाले वक्त में आपको साहिबे ईमान और पुरखुलूस लोगों के करीब रहना चाहिए ताकि आप मुस्बत रविश पर बरकरार रहें। अपना और अपने साथ के लोगों का भरपूर ख्याल रखें। खुदा आपका हामी और नासिर हो।